चले इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। 5वां पारा आज करेंगे। बहुत सारे इसमें अच्छे अच्छे लेसन्स हैं, बहुत ज़्यादा इसमें सोशल बातें भी हैं और ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारे इसमें जो है ना अहकामात आएंगे इंशाल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो जैसे हमने कल भी बात की थी लास्ट टाइम के सूरत निसा जो है अल्लाह ताला ने औरतों के नाम पे जो है वो सूरत निसा रखी है और अर्रिजाल कोई नहीं है, मर्दों के नाम पे नहीं है। और इसमें हमने जो लास्ट टॉपिक एंड किया था 4th पारे में, वो ये था कि हम लोग देख रहे थे कि किस किस के साथ शादी नहीं हो सकती, मर्द जो है किस किस से शादी नहीं कर सकते। ठीक है, तो अब जो है हम स्टार्ट करते हैं। इसका जो है सबसे पहले रद्द करते हैं कि और जो है और किससे शादी नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल मुहसनातु मिनन निसाई, और जो शादीशुदा औरतें हैं औरतों में से, उनसे शादी नहीं कर सकते। एक निकाह पे दूसरा निकाह नहीं हो सकता। किसी की बीवी को आप अपनी बीवी नहीं बना सकते। तो इस तरह से मोहसन जो होती है, मोहसनात जो होती हैं वो खानदानी औरतें होती हैं, अच्छी फैमिली को बिलोंग करती है, अच्छी वैल्यूज वाली होती हैं। और ये कि इनको जो है हम आगे पढ़ेंगे। एक दूसरी लड़कियां भी जो अभी चलो शादीशुदा नहीं भी हैं लेकिन एक खानदान में रहती हैं, बाप के साथ, भाइयों के साथ, चचा वगैरह के साथ रहती हैं, एक प्रोटेक्टेड माहौल में जो रहती है ना, उनको भी मोहसनात कहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो मोहसनात का लफ्ज यूज हुआ है वो शादीशुदा औरतों के लिए हुआ है। ये जैसे हसन से होता है, हा स्वात नून, तो वो जैसे किला बंद होती हैं। जैसे शादी जो है इंसान को बहुत प्रोटेक्शन देती है, एक किले की तरह महफूज होती है एक शादीशुदा औरत। तो ऐसी शादीशुदा औरत के साथ जो है कोई शादी नहीं कर सकता। तो शादी को जो वही बात है, ये बंधन जो है बहुत प्यारा बंधन होता है और ये जो है बहुत इंसान को हिफाजत का एहसास होता है। औरतें जो हैं उनको जैसे वली चाहिए होता है, पहले बाप होता है या भाई होते हैं और उसके बाद उसकी शादी के बाद उसका हस्बैंड होता है, फिर बेटे होते हैं। लाइक औरतों को अल्लाह ताला ने हमेशा प्रोटेक्शन दी है। तो ये है कि किसी की औरत पे आप बुरी नजर नहीं डाल सकते, किसी के साथ जो है आप मतलब शादी नहीं कर सकते, निकाह पे निकाह नहीं कर सकते। दूसरी सिचुएशन में है इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, लेकिन अगर जैसे कोई वो होती हैं लौंडियां आ गई हैं एंड दे वर मैरिड बिफोर, लेकिन जंग में जीत लिया है और वो जो है अब लाइक वो शादीशुदा थी लेकिन अब वो क्योंकि आपके उसमें आ गई है, माले गनीमत के तौर पे जैसे आ गई हैं आपके, आपने उनको कैप्चर कर लिया है, तो उनसे आप शादी कर सकते हैं। उनके पिछली शादियां मतलब खत्म हो जाएंगी, वो आपके कब्जे में है और मे भी उनके हस्बैंड्स लाइक मारे भी गए हों जंगों में, तो अब वो आपकी मिल्कियत में है, तो आप उनको कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल अब तो फिलहाल तो आजकल ऐसा नहीं होता, लेकिन फ्यूचर में कुछ यू नेवर नो कि अगर जो है फिर से ऐसी वॉर शुरू हो जाए और उसमें जो है कैप्चर करके लौंडियां बननी शुरू हो जाएं, और तो लेकिन यह है कि ये उस वक्त का हुक्म था कि आप शादीशुदा औरतों से शादी नहीं कर सकते। वल मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, लेकिन अगर कोई लौंडी थी और वो शादीशुदा थी लेकिन अब वो आपके कब्जे में, तो आप उससे शादी कर सकते हैं। किताब अल्लाही अलैकुम, ये अल्लाह का की तरफ से हुक्म है, फर्ज है तुम्हारे ऊपर। व उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम, इसके अलावा हलाल है जो तुम देखो, यानी कि बाकी औरतों में से अगर तुम कोई चूज करते हो, शादी करना चाहते हो, तो यू कैन मैरी देम। अन तब्तगू बिअमवालिकुम, और ये है कि तुम उनको हासिल कर लो अपने मालों के साथ। अब ये नहीं कि ऐसे ही कर लो, यानी कि आपको उनको मेहर देना होगा, अपने माल के साथ उनको तलाश करो। मोहसिनीन, मोहसिनीन यानी कि जो शादी करने वाले मर्द हैं, शादीशुदा मर्द हैं, कैदी निकाह में लाने वाले मर्द हैं, तो मोहसिनीन बन के आपने उनसे शादी करनी है, उनको मेहर देना और फिर शादी करनी है। गैरा मुसाफिहीन, ये है कि छुपी दोस्ती नहीं करनी और ये है कि कोई जिनाकारी नहीं करनी। फमस्तमतअतुम बिही, और ये कि तुम जो उनसे फायदा उठाओ, मिनहुन्ना फआतूहुन्ना उजूरहुन्ना फरीदा, तो आप उनको मेहर दो, ठीक है, उनके अजर दो, उनके उजूर दो, ये एक फरीजा है। तो ये हुन्ना का जो सारे एंड में जो प्रोनाउंस आ रहे हैं ये औरतों के लिए आ रहे हैं कि अगर वो औरतें जो हैं उनको आपने मेहर दे के फिर आपने उनको जो है अपने कैद निकाह में लाना है। अब कितना निकाह हो, वला जुनाहा अलैकुम फीमा तरादैतुम बिही,
اس پہ کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ جتنا بھی جو مہر ہے وہ آپ مقرر کرتے ہو دونوں کی رضامندی کے ساتھ. من بعد بات یہ ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ ہمیں جو ہے مطلب تھوڑا سا ریزنیبل سا کرنا چاہیے, نہ ٹو مچ ہو نہ ٹو لیس ہو. عورت کی تھوڑی اس میں رسپیکٹ بھی ہوتی ہے, اس کو تھوڑی سی ویلیو بھی دی جاتی ہے, لیکن یہ بھی دیکھنا ہے بچہ ہے, ابھی نئی جاب ہے, تو ون ہیز ٹو بی کیئرفل کہ ٹو مچ اس پہ برڈن نہ ڈال دیں. اور وہ جو ایک 32 روپے اور 8 آنے والا کانسیپٹ, آئی ڈونٹ نو وہ کہاں سے آیا, وہ بالکل ایک رانگ کانسیپٹ ہے. اتنا کم شرعی مہر نہیں ہے. جیسے لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ 500 درہم جو ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وائفس کو دیتے تھے, اور بی بی فاطمہ کا بھی تقریباً اسی طرح تھا, 480 درہم تک تھا. تو اس طرح سے مہر مقرر کرو. ان اللہ کان علیما حکیما, بے شک اللہ علم والا اور حکمت والا ہے. وَمَن لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا, اگر تم میں سے کوئی استطاعت نہیں رکھتا, اس کے پاس جو ہے وہ اتنا زیادہ فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہے, أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ المؤمنات, اب اتنا نہیں ہے کہ وہ کوئی خاندانی عورت سے جو ہے شادی کر سکے, تو کیا کرے؟ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ, تو وہ ایک مومن لانڈی کے ساتھ جو ہے وہ شادی کر لے, نکاح کر لے. واللہ عالم بایمانکم, اللہ تمہارے ایمان کو جانتا ہے. اگر اس کو لگتا ہے کہ وہ صبر نہیں کر پائے گا, وہ زناکاری میں پڑ جائے گا, تو اس کو چاہیے کہ وہ کسی اس سے شادی کر لے لانڈی کے ساتھ. بعدکم من بعد, تو آفٹر آل تم سب انسان ہو, بعض میں سے ہو, تو ایک ہی تم لوگ ہو تو انسان ہی نا, سب چلڈرن آف ایڈم ہی تو ہیں. فَانكِحُوهُنَّ بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ, اس میں بھی یہ بات ہوگی کہ آپ ان کے فیملی والوں سے, اس کا جو بھی سرپرست ہوگا, چاہے وہ لانڈی ہے کہ کوئی اس کا مالک ہوگا, تو آپ اس سے اجازت لو, اس کی اذن لو, اور پھر اس سے نکاح کرو. وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اس کو بھی دو, اس کو مہر دو معروف طریقے سے. محصنات غیر مصافحات, اب یہ ہے کہ وہ پاک دامن ہو. لانڈیاں بھی کئی ہوتی تھیں, لائک وہ بہت وہ پاک دامن ہوتی تھیں, تو ایسی چوز کرو کہ جو محسنات ہو, تھوڑی سی اس میں شرم و حیا والی ہو, ویلیو والی ہو, اور وہ صرف یہ ہے کہ دوستی کرنے والی نہ ہو. ولا متخذات اخدان, اور نہ بنانے والی ہوں چھپے دوست, تو وہ ان میں بھی جو ویلیوز والی ہے اس کے ساتھ کرو. پھر کیا ہو؟ فَإِذَا أُحْسِنَّ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ, اگر شادی کے بعد جو ہے وہ کوئی فحش کام کرے, کیونکہ کئی لانڈیوں کو وہ لوگ یوز بھی کرتے تھے زناکاری کے لیے, پیسے کمانے کے لیے, تو اگر اس طرح کی آپ نے شادی کی ہے اس کے ساتھ, سلیو وومن کے ساتھ, تو پھر اگر وہ بعد میں بھی فاحشہ کچھ کر لے, کوئی غلط حرکت کر دے, تو اس پہ کیا ہے؟ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ, اس کی پنشمنٹ ایک خاندانی عورت کے مقابلے میں ہاف ہوگی. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس اس نے وہ ویلیو کلچر نہیں دیکھا جو کہ خاندانی عورت دیکھتی ہے, تو اس کو ہاف پنشمنٹ ملے گی. کیوں؟ ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ الْعَنَتَ مِنْكُمْ, یہ اس کے لیے ہے کہ جو ڈرتا ہے تم میں سے کہ اس سے کوئی زنا نہ ہو جائے, کوئی فورنیکیشن نہ ہو جائے, کوئی ایڈلٹری تو شادی شدہ کے لیے ہوتی ہے, تو فورنیکیشن یعنی کہ غیر شادی شدہ جو زنا کرتے ہیں, تو وہ کام ان سے نہ ہو جائے. تو پھر یہ ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ شادی کر لیں سلیو وومن کے ساتھ. وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ, بہتر یہ ہے کہ تم صبر کر لو, کیونکہ شادی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. بہتر ہے کہ اچھے خاندان کی لڑکی سے شادی کی جائے, کیونکہ آگے سے نسلیں چلانی ہیں, تو بہتر ہے کہ اگر صبر کر لو. واللہ غفور الرحیم, اللہ غفور اور رحیم ہے. یرید اللہ, اللہ چاہتا ہے, لیبین لکم, کہ وہ تمہارے لیے بیان کر دے, ویہدیکم سنن الذین من قبلکم, اور وہ تمہیں بیان کر دے, ہدایت دے دے اس سنت کی طرف جو کہ تم سے پہلے لوگ گزر چکے ان کی تھی. یعنی کہ نیک لوگ جو تھے ہمیشہ شادیاں کرتے تھے, نکاح کرتے تھے, یہ نہیں کرتے تھے کہ زناکاری کریں. وَیَتُوبَ عَلَیکُم, اور اللہ چاہتا ہے کہ وہ تم پہ مہربان ہو جائے. واللہ علیم حکیم, اللہ علم والا اور حکمت والا ہے. واللہ یرید ان یتوب علیکم, اللہ چاہتا ہے کہ وہ تم پہ مہربان ہو جائے. وَیُرِیدُ الَّذِینَ یَتَّبِعُونَ شہوات, لیکن دوسری طرف جو لوگ ڈیزائرز چاہتے ہیں, وہ کیا چاہتے ہیں؟ ان تمیلوا میلا عظیما, کہ آپ مائل ہو جائیں بہت طرف برائیوں کی طرف, ڈیزائرز کی طرف, لسٹ کی طرف آپ جو ہے جھک جائیں, جو کہ بہت زیادہ بہت بڑا جھکنا ہوتا ہے. یرید اللہ ان یخفف عنکم, اللہ چاہتا ہے کہ تم سے ہلکا کر دیا جائے, اللہ تمہارے بوجھ ہلکے کرنا چاہتا ہے. اور جیسے کئی رسمیں ہیں, شادی کی رسمیں ہیں, موت کی رسمیں ہیں, ہم لوگوں نے اس کو بہت زیادہ بڑھا لیا ہوا ہے, تو اللہ چاہتا ہے کہ ان کو تم سے ہلکا کر دے. شادی ویسے تو بالکل ایزی ہے, سمپل ہے,
निकाह के लिए बस ये है कि मेहर मुकर्रर करो, मस्जिद में करो और वहां से रुखसती करा के ले जाओ। लेकिन ये है कि ज़ाहिर है हमारे माशरे की जो कल्चर की चीज़ें हैं तो हम उनके पीछे पड़ के अपने आप को हम बहुत ज़्यादा बोझ में डाल देते हैं। अल्लाह ताला चाहता है कि वो चीज़ों को हल्का करे। वह खुलिकल इंसान दईफा, और एक्चुअली इंसान जो है वो बहुत कमज़ोर है। इंसान में ये इस्तिताअत नहीं थी कि वो इतने सारे बोझ उठाता इतनी रस्मों के, लेकिन उसने ये अपने लिए खुद ही चूज कर लिए हैं। तो अब वही होता है, कभी बच्चे की ख्वाहिश होती है, कभी बच्ची की ख्वाहिश होती है, कभी लड़के की माँ की कोई ख्वाहिश होती है, कभी लड़की की माँ की कोई ख्वाहिश होती है। वो ख्वाहिशें पूरी करते करते आदमी जो फादर है वो बेचारे कहते हैं यार तुम लोग की ख्वाहिशें तो मुझे 50-60 हजार और 100,000 तक ले जाएंगी, तुम लोग की हर बंदे की एक एक ख्वाहिश पूरी करते करते। हालांकि अल्लाह ने सादगी कही है कि बस मस्जिद में निकाह करो और फारिग हो। बस अल्लाह ताला तौफीक दे कि हम इस पे अमल कर सकें। या जो लजीना आमनु, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला ताकुलु अम्वालकुम बैनकुम, ना तुम खाओ अपने माल आपस में बिल बातिल, बातिल तरीके से। यानी कि कोई किसी मुसलमान का या किसी का भी कोई चोरी ना करे, कोई डाका ना करे, कोई गसब ना करे। तो ऐसे छीन लेना पैसे और चीजें जो इट इज नॉट अलाउड। इल्ला अन तकूना तजारतन अन तरादिम मिनकुम, अनलेस कि तुम कोई तिजारत करो, आपस में बिजनेस करो, लेन देन करो, दैट्स फाइन। और वला तख्तुलू अनफुसकुम, तुम आपस में एक दूसरे को कत्ल मत करो। यानी कि इसमें दोनों चीजें हैं कि कत्ल भी नहीं करना और दूसरा ये कि खुदकुशी भी ना करो, क्योंकि हदीस पाक का मफहूम है ना, खुदकुशी हराम है। जो शख्स किसी आले के साथ खुदकुशी करेगा तो क्यामत के दिन जहन्नम में हमेशा मुसलसल अपने आप को इस तरीके से अजियत देता रहेगा। तुम्हें पता है कि क्यामत का दिन कितना लंबा है? हमारे हिसाब से 50,000 साल लंबा। और उसमें जो है वो मुसलसल अपने को, अगर उसने फांसी चढ़ाया था अपने को तो फांसी देता रहेगा, अगर किसी से छुरी से अपने आप को मारा था तो छुरी से अपने आप को जख्मी करता रहेगा, मारता रहेगा। तो बार बार वो उस अजियत से गुजरेगा। तो हालात कितने भी मुश्किल हो जाए तो बस अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह के साथ जुड़ जाए। लेकिन खुदकुशी करना हराम है। इसी तरह सेल्फ टॉर्चर करना, अपने कई लड़कियों की आदत होती थी, मैं देखती थी रिस्ट कटिंग के साथ आ जाती थी कि बॉयफ्रेंड ने जो है मैसेज का जवाब नहीं दिया और इस तरह से। तो ये सब नहीं करना चाहिए, अपनी बॉडी को जो है वो हार्म नहीं पहुंचाना चाहिए। ये हमारे पास अमानत है, इसको अच्छा खाना खिलाएं और इसकी केयर करें। इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, बेशक अल्लाह तुम पे रहम करने वाला है। वमन यफल ज़ालिका उद्वाना, और जो कोई करेगा ज्यादती, व जुल्मन और जुल्म, फसौफा नुस्लीही नारा, तो वो आग में झुलसेगा। व काना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और अल्लाह पे ये काम बहुत आसान है। तो ये सारे बड़े गुनाह हैं। इन तजतनिबू, अगर तुम बचोगे, कबायरा, बड़े गुनाहों से, मातुन होना अनहु, जिसे तुम रोके गए हो। तो यानी कि बड़े बड़े गुनाह क्या है? कत्ल करना सबसे बड़ा तो शिर्क है, अल्लाह के साथ कोई पार्टनर एसोसिएट करना। फिर उसके बाद वालिदैन की नाफरमानी, फिर जादू करना, जादू से बेशा दूर रहना चाहिए, जिना करना और कत्ल कर देना, पाक दामन औरतों पे तोहमत लगाना। ये हमें बहुत केयरफुल रहना चाहिए। जरा सा किसी को किसी के साथ देख लिया तो उस पर तोहमत लग जाती है। और जब तक किसी को चार चार गवाह ना हो तो किसी पे जिना का जो है इल्जाम नहीं लगा सकते। तो वन हैज टू बी केयरफुल। और मैदान जंग से भाग जाना, ये बड़े बड़े गुनाह हैं। तो अल्लाह ताला इन गुनाहों से बचाए। अगर बड़े गुनाहों से बचेंगे तो क्या होगा? नुकफिर अंकुम से जी आतिकुम, तुमसे हम जो है छोटी छोटी जो तुम्हारी ज्यादतियां हैं, तुम्हारी खताएं हैं, उनको हम दूर कर देंगे। छोटे गुनाह क्या होते हैं कि जैसे वुजू प्रॉपर नहीं किया, कभी कोई चीज रह गई, नमाज पढ़ते हैं, 100 ख्याल आते हैं, हालांकि हमें फोकस होना चाहिए। फिर इसी तरह अगर मर्द है, कोई औरत गुजर रही है, उसको दूर तक देखते रहते हैं। तो ये कि ये छोटे छोटे गुनाह हैं। और छोटे मोटे झूठ बोल जाते हैं हम, किसी से उससे किसी को नुकसान तो नहीं होता, लेकिन झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो वाइट लाइज जैसे उसको कहते हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे गुनाह है, तो अल्लाह ताला ये हमसे दूर कर देगा। बड़ों से दूर रहो तो छोटे अल्लाह ताला आपसे रिमूव कर देगा। और हमें पता है कि छोटे कैसे रिमूव होते हैं। जैसे हम वुजू करते हैं तो उससे कितने सारे गुनाह धुल जाते हैं। उम्रा, हज, एक उम्रे से दूसरे उम्रे तक जो है वो बीच के सारे छोटे छोटे गुनाह जो होते हैं वो धुल जाते हैं। फिर हज जो करके आता है तो उसमें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करता, तो ऐसे हो जाता है जैसे कि न्यू बॉर्न बेबी है।
تو छोटे गुनाहों से पाक हो जाता है। बड़े गुनाहों के लिए क्या है, कफारा देना पड़ता है, तौबा करनी पड़ती है और अल्लाह से बहुत ज्यादा माफी मांगनी पड़ती है। तो लेकिन अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, वो भी माफ कर देते हैं। इंसान को कभी भी जो है मायूस नहीं होना चाहिए। और क्या है, वनुदखिलकुम मुदखलन करीमा, और हम दाखिल करेंगे तुमको इज्जत वाली जगह में। वला ततमन्नाउ मा फद्दलल्लाहु बिही बादुकुम अला बाद, तो तुम लोग उस चीज की तमन्ना मत करो जो अल्लाह ने किसी को फजीलत दी है। तो इसमें ये है कि कुछ औरतों ने जैसे इस चीज की हसरत की थी कि वो भी मर्दों की तरह उनको विरासत में हिस्सा मिले या वो जिहाद पर जाएं। और वो कि हमारी भी देखिए लड़कियां कई दफा बहुत करती हैं, बहनें जो कहती हैं लेकिन भाई जो है देर से घर आता है, उसको कितनी ज्यादा आजादी है, कितनी फ्रीडम है। तो कई दफा हमारी भी लड़कियां जो हैं, बच्चियां इस पे थोड़ा सा ना वो करती हैं, हसरत करती हैं। तो उनको समझाना चाहिए कि नहीं, जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है यू शुड बी हैप्पी विद दैट। आपको दूसरे पे जो है ना जेलस नहीं होना चाहिए और तमन्ना नहीं करनी चाहिए। जो अल्लाह ने आपके लिए पसंद किया आपको वैसा बना दिया। तो दूसरों के स्किल्स पे, टैलेंट्स पे, किसी चीजों पे जेलस नहीं होना चाहिए, तमन्ना नहीं करनी चाहिए। अल्लाह से खुद मांग लो, जो चीज चाहिए अल्लाह से खुद मांग लो। किसी के पास आप मिलियन का घर देखते हैं तो आप अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह मुझे 2 मिलियन का घर दे दो। आप किसी के पास कोई अच्छा रिश्ता देखते हैं, आप कहते हैं अल्लाह मुझे इससे बहुत बेहतर रिश्ता दे दो। किसी के बच्चे के पास कोई देखते हैं चीज, कोई उसके पास उसने कुछ अटेन किया है, तो आपको अल्लाह इससे ज्यादा मेरे बच्चे को दो। तो रश्क करें और लेकिन जेलस नहीं होना चाहिए। जेलसी में ये होता है कि इंसान इस तरह की फीलिंग्स रखता है या फिर दुआ करता है कि ये नेमत जो इसके पास है इससे छिन जाए। तो ऐसी मतलब वो नहीं करनी चाहिए जेलसी। तो अल्लाह ताला कहते हैं लिरिजाली नसीबु मिम्मक तसबू, मर्दों के पास एक हिस्सा है जो भी उन्होंने कमाई की, और वलिनिसाई नसीबु मिम्मक तसबना, और औरतों के पास है जो उन्होंने कमाई की। तो अल्लाह ने किसी को छोड़ा नहीं है, अल्लाह ने सबको हिस्से दिए हैं। तो मेहनत करो, अपनी पूरी करो, कोशिशें अल्लाह ताला देख रहा है। वसलुल्लाह मिन फदही, अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगो उसका फजल। अल्लाह के पास बहुत खजाने हैं। इन्नल्लाह काना बिकुल्ली शैइन अलीमा, बेशक अल्लाह हर चीज का देखने वाला है। और वही बात है कि जो औरत, मैं समझती हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें तो शहजादियां बना के, मलकाएं बना के घर में रखा हुआ है, मर्दों पे जो है वो ज्यादा जिम्मेदारियां हैं। और फिर जब माँ बनती है तो बच्चे जो है उससे इतना प्यार करते हैं, उसके अंडर होते हैं, तो ये बहुत ज्यादा अल्लाह ने औरत को मुकाम दिया हुआ है। वलिकुल्लिन जअलना मवालिया, हमने हर एक को बनाया है वारिस। किसका? मिम्मा तरकल वालिदानी वल अकरबून, कि जो वालिदैन छोड़ जाएं और क्लोज रिश्तेदार जो छोड़ जाते हैं। तो विरासत के पीछे भी अपने पढ़ा है, तो यहाँ से उसकी थोड़ी सी रेपिटेशन है। वल्लजीना अकदत ऐमानुकुम फ़आतूकुम नसीबहुम, वो लोग कि जिनके जो है गिरा बांधी, जिनके साथ तुमने, तुम्हारे राइट हैंड्स ने, तो उनको दो उनका हिस्सा। अब इसके कई मतलब लिए गए हैं। एक तो ये है कि या तो स्पाउसेस का ही हिस्सा जो है उनको दे दो, और पीछे कहा गया था उनके हिस्से बताए गए थे, तो यहाँ पे एम्फसाइज किया है कि दे दो उनको, ठीक है, उनको दबा के ना बैठ जाओ, जस्ट गिव देम देयर इनहेरिटेंस। और या फिर ये कि जो अंसार और मुहाजिरीन जब आपस में उनका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया था, रिश्ता बनाया था, या फिर उसमें है कि उनको भी इनहेरिटेंस में से दो, और बाद में ये जो हुक्म था मनसूख हो गया। और या फिर तीसरी बात ये है कि अगर आपका कोई फ्रेंड है, होता है ना अकदत ऐमानुकुम, तुम्हारा कोई क्लोज फ्रेंड है, तुम उसको कुछ देना चाहते हो, तो आप उसको कुछ ना कुछ गिफ्ट करके दे दो। लेकिन ये है कि ये अपनी जिंदगी में दो, क्योंकि जब एक तो डेथ हो जाती है तो फिर फ्रेंड्स का कोई हिस्सा नहीं रहता। तो अपनी जिंदगी में कुछ देना चाहते हो तो फिर आप उसको दे दो। इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन शहीदा, बेशक अल्लाह हर चीज के ऊपर गवाह है। अर्रिजालु कव्वामून अलन निसाए, मर्द जो है वो औरतों पर कव्वाम है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट आयत है। और कव्वाम, कई औरतें जो बहुत आजकल उस पे हैं, बहुत ज्यादा जो है आजादी और फ्रीडम और इक्वालिटी पे काम करती हैं, तो उनको ये बहुत बुरी लगता है ये वाला हुक्म। लेकिन एक्चुअली इसकी डेप्थ में जाओ तो ये बहुत ही प्यारा हुक्म है। कव्वाम जो है वो मैनेजर है, ठीक है। तो असल में मर्द की जिम्मेदारी है कि वो घर के फाइनेंशियल जो भी हैं चीजें हैं सब उसका हिसाब करे, औरतों को प्रोटेक्शन दे, बच्चों पे खर्च करे, सब पे खर्च करे। तो खर्च करना जो है वो एक्चुअली रिजाल का काम है, और अल्लाह ने उनको एक दर्जा जो है वो ऊपर दिया है। कवाम जो होता है वो एक लेवल ऊपर होता है, क्योंकि जाहिर है कि एक सिस्टम चलाने के लिए इसी तरह होता है ना, जैसे एक बादशाह होता है, फिर उसका वजीर होता है, तो मर्द जो है वो घर का बादशाह है।
تو آپ اور عورتیں جو ہے وہ وزیر ہیں، تو بس اتنا سا فرق ہے. اور اس میں یہ بات ہے کہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہر کام کرنا چاہیے. اور اس میں قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، کیونکہ اللہ نے بعض کو بعض پہ فضیلت دی ہے. اور دوسری بات کیا ہے، بس کوئی پوچھے تو بس اتنا کہہ دو. کوئی ایسی جو تحریکیں ہوتی ہیں ان کی کوئی لیڈی بات کریں تو پہلی بات آپ نے ان کو کیا بتانی ہے کہ بس اللہ نے کہہ دیا کہ فضل اللہ بعضهم علی بعض، اللہ نے بعض کو بعض پہ جو ہے نا وہ فضیلت دی ہے، بس دیٹس اٹ، اللہ کا حکم ہے. اور دوسری کیا بات ہے، وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، کہ وہ اپنے مالوں میں سے خرچ کرتے ہیں. اور اگر یہ بات آئے نا کہ کوئی عورت کماتی ہے، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ سچویشنز ہوتی ہیں کہ عورتیں کماتی ہیں اور مرد جو ہے وہ ہاؤس ہسبینڈ بن جاتے ہیں، بچوں کو دیکھتے ہیں، سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو ایون دین مرد قوام ہے، یعنی کہ عورت جو ہے وہ کما رہی ہے تو وہ قوام بن گئی ہے. اللہ نے ان کو فضیلت دی ہے ایک درجے کی، اور ہمیں اس میں خوش ہونا چاہیے اور اس میں ناراض ہونے کی کوئی بات نہیں ہوتی. ویسے بھی مرد فزیکلی بھی اسٹرانگ ہوتے ہیں اور وہ جو ہے عورتیں جلدی گھبرا جاتی ہیں. ایک کاکروچ آ جائے، ایک چوہا آ جائے تو ہمیں پھر ہوتا ہے کہ ہم تو نہیں مار سکتے، تو مرد ہی جو ہے وہی اس کو آ کے مارتے ہیں اور اس کو گھر سے نکالتے ہیں. تو کئی سچویشنز ہیں، چور ڈاکو آ جاتے ہیں تو مرد پھر بھی ان کا مطلب ظاہر مقابلہ کرتے ہیں، اور عورتیں جو ہے وہ ایسی سچویشنز میں گھبرا جاتی ہیں. الا ماشاء اللہ. تو اس پہ بالکل ناراض ہونے کی بات نہیں ہے، اس میں خوشی ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں عورت بنایا. ہمیں زیادہ جو ہے نا زیادہ رسپانسبلٹی اتنی نہیں ہے. فصالحات، عورتوں کو کیا چاہیے کہ وہ نیک عورتیں بنے، ٹھیک ہے، وہ جو ہے نیک بنے، اپنی عبادت کریں اور ہر چیز کو ہے اس طرح سے پراپر طریقے سے کریں. قانتات اوبیڈینٹ ہوں، ٹھیک ہے، ان کو اپنے ہسبینڈ کا اوبیڈینٹ ہونا چاہیے. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، ہر بات پہ جو ہے وہ ایک ٹسل نہ کر لیا کریں، ہر چیز پہ آرگومنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اوبیڈینٹ ہونا چاہیے. حافظات للغیب، اور یہ کہ جب وہ گھر پہ موجود نہیں ہوتا تو پھر ان کو چاہیے کہ وہ حفاظت کریں. بیما حافظ اللہ، کے ساتھ اس کے جو اللہ کی ذات نے اس کی حفاظت کی، یعنی کہ اس کو اپنے اس کے عزت کی حفاظت کرنی چاہیے، ہسبینڈ کے مال کی حفاظت کرنی چاہیے، اس کے بچوں کی پروٹیکشن کرنی چاہیے. تو اسی طرح رازوں کی حفاظت کرنی چاہیے، ہسبینڈ کے جو برائیاں دوسرے لوگوں کے ساتھ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ جو ہے ایک ہم نے پہلے بھی پڑھا کہ دونوں ایک دوسرے کا لباس ہیں. تو دونوں کو اپنی ایک دوسرے کی عزت رکھنی چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین بیوی وہ ہے جب تم اس کو دیکھو تو تمہارا جی خوش ہو جائے. تو ایسے تیار شیار ہو کے رہیں، کپڑے صاف ستھرے پہنیں اور خوشبو لگا کے رکھیں، لپسٹک لگا لیں، کوئی تھوڑا سا مطلب گھر میں فریش لک دیا کریں. یہ نہیں کہ برے حال میں پھریں، کوشش کرنی چاہیے کہ صاف ستھرے کپڑے پہنیں اور خوشبو لگا کے رہیں، اور کہ ہسبینڈ دیکھے تو خوش ہو جائے. اور ویسے بھی یہاں پہ کتنا زیادہ باہر وہ کام کر آتے ہیں، کتنی زیادہ اسٹائلش لیڈیز ہوتی ہیں ہر طرف. تو ہمیں چاہیے کہ ہم تھوڑا سا زیادہ ایفرٹ کریں، اپنی باڈی کا خیال کریں، بہت زیادہ موٹاپا نہ چڑھ جائے، تو اپنی ہر چیز کا، ڈائٹ کا خیال کریں، ایکسرسائز کا خیال کریں. تو ہمیں پوری طرح سے کرنا چاہیے اور خوش ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اچھے شریف ہسبینڈس دیے ہیں. اور کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس عورت کو کسی بات کا حکم دو تو وہ اطاعت کرے، اور جب تم گھر نہ ہو تو وہ تمہارے پیچھے تمہارے مال اور اپنے نفس کی حفاظت کرے. اور اس میں نا ایک اور حدیث کا مفہوم ہے، تم اللہ کے احکام کی حفاظت کرو، وہ تمہاری حفاظت کرے گا. ایک اور حدیث کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف نہیں دیکھتا جو اپنے خاوند کی شکر گزار نہیں ہوتی، حالانکہ وہ اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتی. تو اب یہ نا کہ اتنا زیادہ ہسبینڈز کرتے ہیں، جب لڑائی ہوتی ہے تو منہ کھول کے آرام سے کہہ دیا، آپ نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے. نہ بیوی کو کہنا چاہیے نہ ہسبینڈ کو کہنا چاہیے. دونوں جو ہیں وہ اپنا اپنا رول ادا کر رہے ہیں. دونوں جو ہیں ڈفرینٹ، بایولوجیکلی ڈفرینٹ ہیں. مرد ظاہر ایکس وائی ہیں، ان کی اور طرح کی نیڈس ہیں اور فزیکل باڈی اور طرح کی ہے. عورتیں ڈبل ایکس ہوتی ہیں تو ان کی اور طرح سے باڈی ہوتی ہے. تو لیکن دونوں کے اپنے اپنے رولز ہیں، ٹھیک ہے، ایکول نہیں ہو سکتے، ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو دونوں کو ایک دوسرے کے رولز کی رسپیکٹ کرنی چاہیے اور ایک دوسرے کو جو ہے کمپلیمنٹ کرنا چاہیے، ایک دوسرے کو ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے اور انسلٹ نہیں کرنی چاہیے ایک دوسرے کی. ایک بہت پیاری حدیث ہے، 4 چیزیں خوش بختی کی علامت ہیں: نیک بیوی، کھلا گھر، نیک ہمسایہ اور اچھی سواری. تو یہ مجھے بہت اچھا لگا کہ واقعی یہ چیزیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہوتی ہیں. اور سب سے پہلے کیا کہ بیوی اچھی ہو. اب گھر چاہے جتنا بھی کھلا ہو، جتنا بھی بڑا ہو، تو اگر اس میں سکون ہی نہیں ہے، ہر وقت لڑائی جھگڑے، تو پھر کیا فائدہ.
اور اچھی سواری اچھی گاڑی یہ نہیں کہ جگہ جگہ رک جاتی ہے خراب ہو جاتی ہے. تو اچھی سواری بہت بڑی نعمت ہوتی ہے. یہ خوش بختی کی چیزیں ہوتی ہیں اور لیکن ان پہ شکر کرنا چاہیے اترانا نہیں چاہیے. اور 4 چیزیں بدبختی کی علامت ہیں. برا ہمسایہ. ظاہر ہے اگر برا ہمسایہ آپ کو ہر وقت خطرہ لگا ہوا ہے تو سب سے بری بات ہے کہ وہ آپ کو نقصان پہنچائے گا. وہ آپ کے گھر پہ اٹیک کر سکتا ہے. تو وہ یاد ہے نا ایک نیو جرسی میں جو واقعہ ہوا تھا. وہ اپارٹمنٹ بلڈنگ میں رہتی تھی. وہ ایک نیو کپل تھا اور ان کی بہن بھی ساتھ بلکہ رہتی تھی. اس نے پتہ نہیں 2 یا 3 بچوں کو مار دیا تھا. برا ہمسایہ تھا. وہ اتنا نفرت کرتا تھا مسلمانوں سے کہ اس نے کہا کہ کیونکہ پارکنگ غلط کرتے ہیں تو وہ کہتا میرے اندر ریج ڈیولپ ہو رہا تھا, غصہ ڈیولپ ہو رہا تھا اور ایک دن بندوق لا کے ان کو بیچاروں کو مار دیا, شہید کر دیا. تو اللہ تعالیٰ ان کو اونچے درجات دے. لیکن برا ہمسایہ جو اس طرح کا ہو تو پھر اللہ اس سے بچائے. تو جو بدبختی کی علامتیں ہیں اس میں سب سے پہلے برا ہمسایہ کہا ہے کہ یہ 4 چیزیں بری قسمت کی نشانی ہے کہ برا ہمسایہ, بری بیوی اور تنگ گھر اور بری سواری. تو اللہ تعالیٰ جب دے اچھی چیزیں تو اس پہ شکر گزار کرنا چاہیے. اچھا, اب یہ ہے کہ عورتیں, اچھی عورتوں کا بتا دیا کہ صالحات ہیں, قانتات ہیں, حافظات ہیں اور